बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि भारत की जो नेवी है उसको निशान इबरत बनाया है तुर्क नेवी ने मेडिटरेनियन सी के अंदर। आखिर ये भारतीय जंगी बहरी जहाज वहां कर क्या रहे थे, इनके मजमूम मकसद क्या थे, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान के वजीर आजम उन्होंने भी एक बड़ी वार्निंग जारी की है। उनकी तफसीलात और भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह की जानिब से पाकिस्तान को दी गई है एक धमकी। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स जो है वो आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि ये सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम चल रहा है वो ये चल रहा है कि भारत जो पाकिस्तान का असली दुश्मन है उसे पाकिस्तान की जो कामयाबियां हैं वो हजम नहीं हो रही। इस कदर भारत बौखला चुका है नाज़रीन कि उसके तमाम तर प्रोपेगेंडे वो नाकाम हो रहे हैं। भारत के जितने भी जो पाकिस्तान के खिलाफ उसने मंसूबे लॉन्च किए वो सारे के सारे नाकाम हो रहे हैं। टीटीपी दहशतगर्द तंजीम जो है वो अब मुकम्मल सफाई के करीब है। बीएलए मुकम्मल तौर पर ख़त्म होने जा रही है। बहुत हद तक जो है वो उनसे क्लियर करवा लिया गया है। इलाके जो है वो आबादियाँ जहाँ पे उन्होंने घेरे डाले हुए थे वहाँ से निकल चुके हैं। और अब नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर के अंदर जो इन्होंने एक घनौना मंसूबा खेलने की कोशिश की वो नाकाम हुआ। और नाज़रीन, आपने देखा कि पाकिस्तान जो है वो दुनिया के उफक पर चमकता गया और चमक रहा है। अब नाज़रीन हुआ ये है कि भारत ने सोचा कि मेरा कोई दोस्त तो है नहीं, अमेरिका इसे छोड़ गया। रूस ने इसके कहने पर पाकिस्तान को जो JF-17 थंडर ब्लॉक 3 जंगी तैयारों के इंजन हैं वो इसने कहा जी कि पाकिस्तान को ये ब्लॉक करें। तो उसने कहा जी कि हम तो ब्लॉक नहीं करेंगे, हम तुम्हें भी तो S-400 एयर डिफेंस सिस्टम दे रहे हैं, तो हम जो है वो अपने ज़ाती मुफादात को देखते हैं। तो वहां पे इनको मुंह की खानी पड़ी। सऊदी अरब के साथ इन्होंने बात की कि जी पाकिस्तान के मामले में आपके हमारे साथ बड़े स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात हैं, तो आप जो है वो पाकिस्तान और आपका जो मुआहदा उसके तहत ये बात करें जी कि सऊदी अरब जो है वो पाकिस्तान और भारत की जंग के दौरान जो है वो उनके साथ नहीं खड़ा हुआ। उन्होंने कहा जी कि तुम्हारा दिमाग खराब हो गया, हमारा मुआहदा ही है कि एक दूसरे के साथ हम खड़े होंगे एक दूसरे पर हमले की सूरत में। तो वहां से भी इसे मुंह की खानी पड़ी। अब अमेरिका वो इन्हें भिगो भिगो के जूते मार रहा है। इस तमाम सिनेरियो के अंदर आ जाके इसके पास एक ही मुल्क बच जाता है जिसके लिए ये जो है वो दिलो जान से कोशिशें करता रहता है, और वो है नाज़रीन इसराइल। क्योंकि दोनों मुल्कों की नाज़रीन शायद जो नज़रियात हैं वो आपस में बहुत ज़्यादा मिलते हैं। यानी जिस तरह से वहाँ पे गज़ा के मासूम लोगों के ऊपर पैलेट गन्स का इस्तेमाल किया जाता रहा, इसी तरह से कश्मीरियों के खिलाफ पैलेट गन्स का इस्तेमाल इन्होंने कश्मीर में किया। इसी तरह से जो है वो उन्हें ब्लॉक करके तो गैर कानूनी तौर पे कब्ज़ा किया, यानी गैर कानूनी तौर पे आज़ाद के ये मकबूजा कश्मीर के इलाके कब्ज़े में किए गए और दीगर रियासतों का इल्हाक किया। तो ये तमाम तर जो है वो इनके मंसूबे और इनकी जहनीत मिलती जुलती सी है। तो इसने कहा जी कि जब हमें कोई लिफ्ट नहीं करवा रहा तो चलो हम जो है वो अपने उस पार्टनर की तरफ चलें कि जिसकी बड़ी धाक है। तो नाज़रीन हुआ ये कि आपको बताया पूरी दुनिया से मुख्तलिफ ममालिक से 45 के करीब ममालिक हैं नाज़रीन जहाँ से ये ग्लोबल जो है वो फ्लोटीला, स्मूथ फ्लोटीला, ये नाज़रीन इंसानी इमदाद लेकर गज़ा के मुसलमानों के लिए जा रहा था। इसमें मुख्तलिफ कौमियतों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, मुसलमान नहीं है सारे, कोई सिख है, कोई ईसाई है, कोई यहाँ तक कि यहूदी है, यानी बहुत बड़ी तादाद में लोग इसमें मौजूद हैं। तो ये जो ग्लोबल स्मूथ फ्लोटीला है ये गज़ा की जानिब बढ़ रहा था। तो इसमें इनकी कश्तियाँ जो इसमें मौजूद थी उनको गिरफ्तार करने के लिए, उनको पकड़ने के लिए भारत जो है उसने अपने बहरी जहाज़ों को भेजा। आप अंदाज़ा लगाएं इनकी जहनीत का कि निहत्तों के ऊपर इनके हाथ जो है वो चलते हैं, जिनके पास कुछ भी नहीं था, सिर्फ वो इमदादी सामान लेके जा रहे हैं उनके लिए। तो भारत ने अपनी जो है वो INS ट्रेकन जो है इसको वहाँ पे भेजा मेडिटरेनियन सी के अंदर, और वहाँ पे दीगर जो इनके जंगी बहरी जहाज़ हैं वो भी मौजूद थे। तो नाज़रीन तुर्की जो है उसके शहरियों की बहुत बड़ी तादाद उसमें स्मूथ फ्लोटीला के अंदर मौजूद थी,
تو اس میں یہ ہوا کہ یہ جب ان کو گھیرنے کے لیے وہاں پہ جا رہے تھے اسرائیل کی مدد کے لیے، تو ایسے میں جو ترکی کی نیوی ہے اس نے بھارتی جو جنگی بحری جہاز تھے ان کو راستہ بلاک کر دیا، اور راستہ بلاک کر کے انہوں نے کہا کہ آپ لوگ یہاں سے نہیں جا سکتے، اور یوں میڈیٹرینین سی کے اندر بھارتی جنگی جہاز جو ہے وہ بالکل خاموشی سے پھر واپس لوٹے ہیں، یعنی جو ترکی کی نیوی ہے انہوں نے انہیں واپس بھاگنے پہ مجبور کیا۔ تو یہ ان کی حیثیت ہے، یہ ان کی اوقات ہے، یہ صرف اور صرف نہتوں کے اوپر ظلم کرنے اور یہ ان کا زبردستی ایک پارٹنر بننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی ہم تمہارے ساتھ کھڑے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بھارتی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے آج جو ہے وہ ایک سٹیٹمنٹ دی جس میں اس نے کہا جی کہ پاکستان سرکریک کی جانب اپنے جو فوج ہے اس کی تعداد میں اضافہ کر رہے ہیں، تو یاد رکھیں کہ اگر کوئی جو ہے وہ کارروائی کرنے کی کوشش کی گئی تو ہم جو ہے وہ پھر بڑی اس کا جواب دیں گے۔ تو ناظرین پاکستان تو اس کے جواب کے لیے آلریڈی تیار ہے، پاکستان نے تو بڑی بڑی تیاریاں کی ہوئی ہیں، ابھی تک جو ہے وہ شور میری اڑان کا ہے، ابھی تک جو 6-0 کا جو فگر ہے وہ ان کے لیے وبال جان بنا ہوا ہے، پوری دنیا کے اندر ان کی رسوائی ہو رہی ہے۔ تو اب اس نے پاکستان کو دی ہے دھمکی۔ ناظرین یہ دھمکی وہ گیدڑ بھبکیاں ہیں کہ جب کسی کا کوئی بس نہیں چلتا تو وہ پھر کہتا ہے میں تینوں ویکھ لاں گا، تو بالکل اسی طرح کا کام اب جو ہے وہ بھارت کی جانب سے کیا جا رہا ہے۔ ان کو اندازہ ہو چکا ہے کہ پاکستان کا جو بڑھتا ہوا اثر و رسوخ ہے، دیگر ممالک بھی اس اتحاد میں شامل ہو رہے ہیں، تو بھارت جو ہے وہ پاکستان پہ حملہ کرنے کی جرت کر ہی نہیں سکتا، کیونکہ بصورت دیگر اسے نہ صرف ان ممالک سے، اگر میں کہتا ہوں سعودی عرب کے اندر 25 لاکھ بھارتی ہیں اور ان میں سے مسلمانوں کو چھوڑ دیں باقی سب کو نکال دیا گیا نا، تو وہ کم از کم جو ہے وہ انہوں نے صرف اتنا اعلان کر دیا جی کہ پاکستان کے ساتھ تم نے حملہ کیا پاکستان کے اوپر، تو ہم جو ہے یہ تمہارے شہریوں کو نکال لیں، تو وہیں پہ بھارت کی بام بول جائے گی۔ تو یہ ناظرین جو ہے وہ چیزیں اس وقت چل رہی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین جو اسموتھ فلوٹیلا ہے اس کے اوپر حملہ ہوا، اور ان حملے کے بعد 201 کے قریب جو لوگ ہیں ان کو گرفتار کیا گیا۔ اس کے بعد پاکستان کے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے ایک بیان دیا جس میں انہوں نے کہا کہ اسرائیل انہیں غیر مشروط طور پہ فوری طور پہ رہا کرے، اور پوری دنیا کی یہ امن کا ایک مشن تھا جس کو گرفتار کیا گیا۔ ناظرین یاد ہے کہ اس میں پاکستانی بھی شامل ہیں، اور خاص طور پہ جو سابق سینیٹر ہیں مشتاق احمد یہ اس کے اندر موجود ہیں، اور اطلاعات آ رہی ہیں کہ ان کو بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ تو یہ اس وقت پاکستان کی جانب سے ایک بڑی وارننگ جاری کر دی گئی ہے۔ پاکستان نے کہا ہے کہ جو دنیا ہے وہ اس کا نوٹس لے، اور ناظرین ترکی کی جانب سے بھی ایک سخت سٹیٹمنٹ دی۔ پوری دنیا میں اس وقت آپ یوں کہہ لیجئے کہ ایکسپوز ہو گیا ان کے چہرہ کہ یہ نہ صرف نہتے لوگ، کیونکہ مختلف ممالک سے یہ آنے والے لوگ ہیں، اور یہاں تک کہ شمالی کوریا نے ناظرین یہ کہا کہ 24 گھنٹے تمہارے پاس، 24 گھنٹے کے اندر اندر ان کو رہا کرو، ادروائز میں اٹیک کر دوں۔ تو یہ اس وقت پوری دنیا کے سامنے جو صورتحال چل رہی ہے، پاکستان کی جانب سے بھی اور عرب ممالک کی جانب سے بھی وارننگ دی گئی ہے، ترکی کی جانب سے بھی۔ لگتا ہے کہ آہستہ آہستہ اب جو ہے وہ تمام ممالک اس معاملے کو بڑا سیریسلی لینا شروع ہو رہے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین ترکی کے تقریباً چھوٹی بڑی کشتیاں اور جہاز جو ہیں 45 کے قریب وہ غزہ کی طرف امدادی سامان لے کے روانہ ہیں، اور ان کے ساتھ جو ہے وہ ان کے جنگی بحری جہاز بھی موجود ہیں۔ تو اگر کوئی معاملات ہوتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہاں پہ ایک بڑا کنفلکٹ شروع ہو سکتا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔